अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंतखाबात में होने वाली जो धांधली है उसका मामला एक बार फिर ज़ोर पकड़ चुका है। उन तमाम इल्ज़ामात का जो इससे पहले सामने आते रहे और फिर तस्दीक हो चुकी है कि इस्लामाबाद में बड़े पैमाने पर धांधली की गई है और PTI की जो जीती हुई नशिस्तें हैं उनको हार में तब्दील करके मुस्लिम लीग नून के जो हारे हुए कैंडिडेट्स थे उनको कामयाब कराया गया है। इस हवाले से जो ऑब्जर्वर्स हैं उन्होंने अपनी रिपोर्ट जारी कर दी है, फुल ऑडिट किया उन्होंने तमाम इस्लामाबाद के हलकों का, जिसमें NA46 इस्लामाबाद 1, NA47 इस्लामाबाद 2 और NA48 इस्लामाबाद 3 तीनों हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़े अक्सरियत के साथ जीती थी और उसको शिकस्त में तब्दील कर दिया गया जब उनके जो फॉर्म 47 हैं उनको तब्दील किया गया। और इस हवाले से जो PTI है, दीगर सियासी जमातें हैं, उसके बाद अब जो ऑब्जर्वर्स हैं उनकी तरफ से ऑडिटेड जो रिपोर्ट है वो जारी कर दी गई है। पतन कोalition जो एक इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स हैं जो इस तमाम तर इंतखाबात के अमल का हिस्सा थे, उन्होंने ख़ुद ऑब्ज़र्व किया एक एक पोलिंग स्टेशन के ऊपर जाके और उन्होंने अब इस बात की तस्दीक की है कि 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात में इस्लामाबाद के तीनों हलकों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे वो कामयाब हुए थे। उन्होंने इस हवाले से जो तमाम तर अपनी रिपोर्ट जारी की है उसमें मुकम्मल एक एक जो पोलिंग स्टेशन है उसका उन्होंने कहा कि उनके पास रिकॉर्ड मौजूद है और उन्होंने ख़ुद वो हासिल किया था। और उस रिकॉर्ड के मुताबिक सबसे पहले इस्लामाबाद का हल्का NA46 इस्लामाबाद है, जहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार थे उनको आमिर मसूद मुग़ल को इनके रिकॉर्ड के मुताबिक, जो ऑब्जर्वर्स हैं इनके रिकॉर्ड के मुताबिक 75,608 वोट्स मिले थे और मुस्लिम लीग नून के जो अंजुम वकील ख़ान हैं उन्हें 38,607 वोट्स मिले थे। ये इन्होंने कहा कि हमारा मुकम्मल रिकॉर्ड है जो हमारे पास मौजूद है और इसके मुताबिक जो फॉर्म 47 है उसमें तब्दीली की गई और 298 यानी जो 342 पोलिंग स्टेशन थे उनमें से 298 के जो नताइज हैं वो तब्दील किए गए हैं, ये बताया गया इस रिपोर्ट में। और ये कहा गया कि जो इलेक्शन कमीशन ने फिर जो अपनी जो फॉर्म 47 जारी किए और अपलोड किए उसमें मुस्लिम लीग नून को कामयाब करार दिया, 81,000 उनके वोट कर दिए और PTI के वोट कम करके 44,000 कर दिए गए। और ये कहा गया कि जो रिवर्सल है ये 76,000 वोटों की चोरी की गई है, 76,000 वोटों का डाका डाला गया और उनको तब्दील किया गया और वो जो नून लीग को जितवाया गया और PTI को हरवाया गया। इसमें यह भी कहा गया है कि जो इनके पास जो फॉर्म 45 हैं जो ख़ुद कलेक्ट किए थे उसमें 200 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं 342 में से जिनके वाज़े तौर के ऊपर जिनमें तब्दीली की गई है। इसमें यह कहा गया कि जो PTI के कैंडिडेट थे उनके जो नताइज हैं उनको कैसे तब्दील किया गया उसका उन्होंने कुछ रिकॉर्ड भी दिया है और ये कहा है कि जो PTI के कैंडिडेट थे उनके जो वोट थे उन्हें मुस्लिम लीग नून के वोट्स में कंसीडर और उनके टेबल में शामिल कर दिया गया और मुकम्मल तौर के ऊपर जहाँ पर PTI जिन जिन नशस्तों पर, जैसे अगर किसी पोलिंग स्टेशन में जहाँ पर PTI के वोट्स जो थे वो अगर 800 या 900 थे और मुस्लिम लीग नून के 200 या 250 थे, उनको 250 और 200 को PTI के कैंडिडेट के खाने में लिखा गया और जो 800 या 900 PTI के कैंडिडेट के वोट थे उनको दूसरे मुस्लिम लीग नून के खाते में लिख दिया गया। ये वाज़े तब्दीली की गई। फिर उसके बाद दूसरा हल्का है NA47 इस्लामाबाद 2। इसमें कहा गया कि 387 पोलिंग स्टेशंस थे और 387 में से 389 ये 379 97% पोलिंग स्टेशंस में हेर फेर की गई और ये कहा गया कि ये नताइज जो है वो तब्दील किए गए। उन्होंने कहा कि जो हमारा टेबुलेशन, जो हमारा रिकॉर्ड है, जो इस पतन टेबुलेशन फॉर्म है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि PTI के जो आज़ाद उम्मीदवार थे शुएब शाहीन एडवोकेट, उन्हें 1,01,061 वोट मिले थे, जबकि तारिक फजल चौधरी जो मुस्लिम लीग नून के हैं उन्हें 49,528 वोट्स मिले थे। उन्होंने कहा कि जो फिर ECP ने रिजल्ट्स जो फॉर्म 47 जारी किया उसमें जो कैंडिडेट थे मुस्लिम लीग नून के उनके 1,01,397 वोट कर दिए, जबकि मुस्लिम PTI के जो कैंडिडेट थे उन शुएब शाहीन उनके 86,794 कर दिए गए। उन्होंने कहा कि जो रिवर्सल है ये 66,000 वोटों का डाका डाला गया। NA47 में ये कहा गया कि इसमें वाज़े तौर के ऊपर 387 पोलिंग स्टेशंस में से 198 पोलिंग स्टेशंस के जो नताइज हैं वो तब्दील किए गए। और एक मिसाल भी दी गई, ये कहा गया कि बहुत से पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहाँ पर जो अगर वोट्स थे
مسلم لیگ نون کے 81 تو ان کے ساتھ 1000 ایڈ کر دیا گیا. مثال دی گئی, ایگزامپل دی گئی آڈٹ میں, یہ کہا گیا کہ پولنگ اسٹیشن نمبر 384 ہے جس میں مسلم لیگ نون کے جو ووٹ تھے وہ 181 ووٹ تھے, اور ان کے پیچھے 1 لگا کے اس کو 1181 کر دیا گیا, اور یوں 1000 ووٹس کا جو ہے فرق ڈال دیا گیا. اسی طرح یہ کہا گیا کہ NA48 جہاں پر سید محمد علی بخاری PTI کے کینڈیڈیٹ تھے وہ واضح اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوئے تھے. یہ کہا گیا کہ ان کے جو اس غیر سرکاری تنظیم کے اور ان آبزرورز کے جو ریکارڈ ہے اس کے مطابق ان کے جو ووٹس بنتے ہیں وہ 70,318 ووٹ بنتے تھے, اور اس کے ساتھ جو آزاد امیدوار تھے جو بعد میں مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے ان کے 26,874 ووٹ بنتے تھے. اور یہ کہا گیا کہ اس کا جو فارم 47 تبدیل کیا گیا اور NA جو یہ 48 ہے اس میں جو نتائج اور ووٹس تبدیل کیے گئے یا ڈاکہ ڈالا گیا ووٹس کا وہ 59,851 ووٹس کا ریورسل کیا گیا, اور یہ کہا گیا کہ یہ جو ووٹس ہیں اس میں سے 59,000 میں سے 53,000 وہ ہیں جن کا مکمل ریکارڈ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ہم نے خود کلیکٹ کیا تھا, اور اس کے مطابق جو ہے وہ مکمل طور کے اوپر جو ہے وہ یہ 53,000 ووٹس سے زیادہ جو ہے وہ ان کا ڈاکہ ڈالا گیا اور تبدیل کیا گیا. اور یوں کہا گیا کہ 261 پولنگ اسٹیشنز میں سے جو 91 ہیں ان میں واضح طور کے اوپر کٹنگ کی گئی, تبدیل کیا گیا, ان کو اریز کیا گیا یا تبدیل کیا گیا. اسی طرح مثال دی گئی کہ پولنگ اسٹیشن نمبر جو 94 ہے وہاں پہ مسلم لیگ نون کے جو بعد میں پہلے آزاد تھے پھر بعد میں مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے راجہ خرم نواز, ان کے ووٹس تھے 92 اور ان کے پیچھے 1 اور 0 لگایا گیا, یوں ان کو 92 ووٹس کو 1092 کر دیا گیا. 1000 ووٹس کا ایڈ کیا گیا صرف ایک پولنگ اسٹیشن میں, اور یہ پولنگ اسٹیشن نمبر 94 ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ بہت واضح ہے کہ مسلم لیگ نون کو فائدہ دیا گیا, مینوپولیشن کی گئی اور ان تینوں کانسٹیچوئنسیز میں نتائج کو تبدیل کیا گیا, اور یہ مکمل آڈٹ ہے. انہوں نے کہا کہ وہ کسی بھی عدالت میں کسی بھی الیکشن کمیشن کے ریکارڈ میں بینگ این انڈیپینڈنٹ آبزرور پیش ہونے کے لیے تیار ہیں, اور انہوں نے کہا کہ یہ واضح ہے کہ جو تمام آزاد جو یہ مسلم لیگ نون کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے ووٹس کم تھے مکمل ریکارڈ کے مطابق, اور جو PTI کے امیدوار تھے ان کے ووٹس واضح طور پر زیادہ تھے, لیکن مسلم لیگ نون کے جو ہارے ہوئے امیدوار تھے انہیں کامیاب قرار دیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ اس میں جو جیتے ہوئے PTI کے کینڈیڈیٹس تھے انہیں ہروا دیا گیا. انہوں نے کہا کہ تقریباً جو تینوں حلقے ہیں ان میں 87%, 97% اور 90% کا مکمل ریکارڈ ہے ان تنظیم کے پاس. اور اس میں یہ کہا گیا ہے اور یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ یہ بہت بڑا گیپ ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف واضح اکثریت کے ساتھ جیتی تھی اسلام آباد کے تینوں حلقوں میں, لیکن ان کو ہروا دیا گیا, ان کی جو جیت تھی اس کو ہار میں تبدیل کر دیا گیا, اور جو ہارے ہوئے مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹس تھے انہیں کامیاب قرار دے دیا گیا. اور یہ کہا گیا اور یہ مطالبہ کیا گیا اعلیٰ عدلیہ سے بھی, الیکشن کمیشن آف پاکستان سے بھی اور تمام عدالتوں سے اور ٹریبونل سے کہ وہ جلد سے جلد ان کیسز کا فیصلہ کریں, کیونکہ یہ بہت ہی بڑی بے ضابطگی ہے کہ جن لوگوں کو منتخب کیا اسلام آباد کی عوام نے انہیں پارلیمنٹ میں نہیں پہنچنے دیا گیا, اور جو ہارے ہوئے تھے جنہیں مسترد کیا گیا وہ کامیاب قرار دے کر پارلیمنٹ میں پہنچا دیے گئے ہیں. یہ جمہوریت کی نفی ہے, اور یہ حقیقی جو عوامی نمائندے ہیں ان کو ان کا حق ملنے اور عوام کا جو حق ہے وہ ملنے سے روکنے کے مترادف ہے. لہٰذا اس کے اوپر بہت واضح ثبوت ہیں کہ یہ ہاری ہوئی نشستیں ہیں اور بڑی دھاندلی ہے, اس کے اوپر جلد سے جلد فیصلہ ہونے کا مطالبہ کیا گیا ہے.